प्यारे नाजरीन, कभी घड़ी की सुइयों को गौर से देखिए। वो न कभी शोर मचाती हैं, ना ही अपनी रफ्तार का ऐलान करती हैं, लेकिन वक्त के साथ वो पूरी दुनिया बदल देती हैं। यही जिंदगी का सबसे बड़ा राज है। जो तब्दीली खामोशी से होती है, वही सबसे ज्यादा देरपा होती है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ समारा खान और आप देख रहे हैं आवाज़े कामयाबी। आजकल हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहाँ हर कोई जल्दी में है। हर शख्स चाहता है कामयाबी भी फौरन मिल जाए, इज्जत भी फौरन मिल जाए, पैसा भी फौरन आ जाए। और अगर चंद महीनों में नतीजा ना मिले तो वो ये समझ लेता है कि शायद इसकी मेहनत ही बेकार चली गई है। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। फसल उगाने वाला किसान हर सुबह खेत में जाके ये नहीं देखता आज कितने दाने निकले हैं। वो सिर्फ अपना फर्ज अदा करता है, पानी देता है, जमीन का ख्याल रखता है, क्योंकि उसे यकीन होता है कि कुदरत कभी भी मेहनत को जाया नहीं करती। इसी तरह आपकी हर अच्छी आदत, हर छोटी कोशिश, हर सच्चा इरादा अगरचे आज मामूली लगता है, लेकिन यही चीजें चंद साल बाद आपकी शख्सियत की पहचान बन जाती हैं। प्यारे नाजरीन, एक और बात हमेशा याद रखें। जिंदगी में अक्सर लोग इसलिए नहीं हारते कि वो कमजोर होते हैं, बल्कि इसलिए हारते हैं क्योंकि वो खुद को दूसरों की रफ्तार से नापने लगते हैं। कोई दोस्त आगे निकल गया, कोई रिश्तेदार कामयाब हो गया, कोई हम उम्र बड़ा मकाम हासिल कर गया और हम खामोशी से अपने आप को नाकाम समझने लगते हैं। लेकिन क्या कभी दरख्तों को देखा है? बाग में खड़े तमाम दरख्त एक ही दिन फल नहीं देते। कोई जल्दी बहार ले आता है, कोई देर से साया देता है और कोई बरसों बाद फल देता है, मगर जब देता है तो नस्लें इससे फायदा उठाती हैं। इसीलिए अपनी जिंदगी का मुआवजा किसी और के मौसम से मत कीजिए। हो सकता है वो बहार में हो और आप अभी अपनी जड़ें मजबूत कर रहे हो। और याद रखिए, मजबूत जड़ों वाला दरख्त तेज आंधियों से नहीं डरता। तो प्यारे नाजरीन, शायद उस वक्त आपकी जिंदगी में कोई ऐसी आजमाइश हो जिसने आपको थका दिया हो। शायद आपने कई बार आगाज किया और हर बार रास्ता अधूरा रह गया। शायद आपने लोगों पर भरोसा किया और वही लोग आपको छोड़ गए। लेकिन जरा एक सवाल अपने दिल से पूछिए, अगर ये सब कुछ ना होता तो क्या आज आप इतने मजबूत होते जितने अब हैं? बाज जख्म तकलीफ देने के लिए नहीं आते, बल्कि इंसान को नई बसीरत देने के लिए आते हैं। बाज महरूमियां हमें गिराने के लिए नहीं होती, बल्कि हमें उस जगह पहुंचाने के लिए होती हैं जहां हमारा असल मकाम हमारा इंतजार कर रहा होता है। इसीलिए अपनी हर आजमाइश को सजा ना समझिए। मुमकिन है यही आजमाइश आपकी आने वाली कामयाबी की तैयारी हो। और शायद आपकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत बाब अभी लिखे जाना बाकी हो। प्यारे नाजरीन, अगर आज की गुफ्तगू आपने दिल से सुनी है तो शायद अब आपको ये एहसास हो चुका होगा कि जिंदगी बदलने के लिए हमेशा किसी बड़े मौजज़े का इंतजार नहीं करना पड़ता। बाज़ औक़ात एक लम्हा, एक सोच और एक फैसला पूरा मुकद्दर बदलने के लिए काफी होता है। लेकिन प्यारे नाजरीन, याद रखिए, फैसले सिर्फ जबान से नहीं होते, फैसले किरदार से साबित होते हैं। अगर आज आपने खुद से वादा किया है कि आप बदलेंगे, तो कल सुबह आपका अलार्म ही इस वादे का पहला इम्तिहान होगा। अगर आपने कहा है कि मैं अपने ख्वाबों के लिए मेहनत करूंगा, तो पहला मुश्किल दिन ही आपके अज़म का इम्तिहान होगा। और अगर आपने कहा है कि मैं अब हार नहीं मानूंगा, तो जिंदगी जरूर आपको एक और मुश्किल मोड़ पर लाकर खड़ा करेगी, सिर्फ ये देखने के लिए कि आप वाकई बदल चुके हैं या सिर्फ वक्ती जज्बात में एक फैसला किया था। प्यारे नाजरीन, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो जो हालात के बदलने का इंतजार करते रहते हैं,
اور دوسرے وہ جو اپنے فیصلوں سے حالات بدل دیتے ہیں۔ پہلی قسم کے لوگ ہمیشہ یہ کہتے رہ جاتے ہیں اگر میرے پاس وقت ہوتا، اگر میرے پاس وسائل ہوتے، اگر کوئی میرا ساتھ دیتا، لیکن اور دوسری قسم کے لوگ جو کچھ بھی رکھتے ہیں اسی سے اپنی نئی شروعات کر دیتے ہیں۔ پیارے ناظرین، یاد رکھیں کامیابی کبھی مکمل تیاری کے بعد نہیں آتی، بلکہ مکمل تیاری تو کامیابی کے راستے میں چلتے چلتے بنتی ہے۔ اسی لیے اپنی زندگی کا آغاز اس دن کا انتظار کر کے مت روکیے جس دن سب کچھ بہترین ہوگا، کیونکہ وہ دن شاید کبھی نہ آئے، لیکن آج یہ لمحہ، یہی وقت آپ کے پاس ضرور ہے، اور شاید یہی لمحہ آپ کی پوری زندگی کا سب سے قیمتی لمحہ ہو۔ پیارے ناظرین، جب آج کی ویڈیو ختم ہوگی تو کچھ لوگ صرف اتنا کہیں گے اچھی باتیں تھی، اور پھر اپنی پرانی زندگی میں واپس چلے جائیں گے، لیکن مجھے امید ہے آپ ان لوگوں میں شامل نہیں ہوں گے۔ مجھے امید ہے آج کے بعد آپ اپنے ہر دن سے صرف ایک سوال ضرور پوچھیں گے، کیا آج میں کل والے انسان سے بہتر بنا ہوں؟ اگر آپ ہر روز صرف 1% بھی بہتر ہوتے گے تو یقین مانیے ایک دن دنیا آپ کی کامیابی دیکھ کر حیران ہوگی۔ اور آخر میں ہمیشہ یہ بات یاد رکھیے پیارے ناظرین، ہم اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ قسمت دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں قسمت دروازہ نہیں کھٹکھٹاتی، وہ دور کھڑی دیکھتی ہے کہ تم خود اپنے لیے دروازہ کھولنے کی ہمت رکھتے ہو یا نہیں۔ قسمت ان لوگوں کے دروازے پر زیادہ دیر نہیں رکتی جو ہر دن اپنے کردار، اپنی محنت اور اپنے فیصلوں سے خود کو اس قابل بناتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے، استقامت دے اور ایسے فیصلے کرنے کی توفیق دے جو آپ کی دنیا بھی سنوار دیں اور آپ کی آخرت بھی۔ اگر آج کی اس گفتگو نے آپ کے دل میں ایک بھی مثبت خیال پیدا کیا ہے تو صرف اسے اپنے تک محدود مت رکھیے، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی مایوس انسان کو دوبارہ جینے کی امید مل جائے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، اپنے قیمتی خیالات کمنٹس میں ضرور لکھیے، اور اگر آپ پہلی بار آواز کامیابی پر آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے اس سفر کا حصہ بن جائیے۔ میں ہوں سمارہ خان، آپ سے اجازت نہیں بلکہ ایک نئی امید کے ساتھ رخصت ہوتی ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے خیال، ایک نئے سبق اور ایک نئی طاقتور گفتگو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا اور اپنے خوابوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔